अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू। यहाँ पर कायदा है कि मीम साकिन के बाद बा, मीम और अलिफ के अलावा बाकी 26 हरूफ में से कोई भी हर्फ आ जाए तो मीम को अपने मखरज से ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। जअलनाकुम उम्मा, जअलनाकुम उम्मा, ऐसे नहीं पढ़ना जअलनाकुम उम्मा, नहीं, यहाँ पर मीम में गुन्ना नहीं होगा बल्कि मीम को हमने ज़ाहिर करके पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? ऐसे पढ़ना है, जअलनाकुम उम्मतन। अब हम दोबारा मुकम्मल पढ़ते हैं। वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदाअ अलन नासी, शुहदाअ अलन नासी। शीन का जो मखरज है, ज़ुबान का दरमियानी हिस्सा और तालू का दरमियानी हिस्सा, यहाँ से हरफ़े शीन अदा होती है। वयकून अर्रसूलु अलैकुम शहीदा, वयकून अर्रसूलु अलैकुम शहीदा। यहाँ पर आपको रा मुशद्दद नज़र आ रही है। मुशद्दद उस हर्फ को कहते हैं जिस पर शद होती है, जिस पर शद होती है उसे कहते हैं मुशद्दद। यहाँ पर जो रा मुशद्दद है अपनी हरकत के मुताबिक पढ़ी जाएगी। अपनी हरकत से मतलब ये है कि रा के ऊपर ज़बर और पेश होगी तो रा मोटी पढ़ी जाएगी, और रा के नीचे अगर ज़ेर है और वो मुशद्दद है तो वो क्या है? बारीक पढ़ी जाएगी। यहाँ पर मोटी पढ़ी जा रही है। वयकून अर्रसूलु अलैकुम शहीदा वमा जअलनल क़िबलतल्लती कुन्त अलैहा। यहाँ पर आपको बा साकिन नज़र आ रहा है, ठीक है। हरूफ़े कलकला 5 हैं, क़ाफ़ ता बा जीम दाल। हरूफ़े कलकला के बाद अगर हरूफ़े कलकला जो हैं ये साकिन हमें नज़र आएँ तो इस सूरत में क्या होगा? कलकला होगा, यानी बा को हमने हिला के पढ़ना है। जब भी आपको ये 5 हरूफ साकिन नज़र आए तो हमने इनको हिलाना है। कैसे? जैसे अभी मैंने हिलाया, वमा जअलनल क़िबला, क़िबला, वमा जअलनल क़िबलतल्लती कुन्त अलैहा इल्ला लिनअलम मन यत्तबिउर रसूल, इल्ला लिनअलम मन यत्तबिउर रसूल। अगर आप रुक जाते हैं, अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसलिए मैंने इसमें वक़फ़ नहीं किया पहले। यहाँ पर कायदा है नून साकिन और नून तनवीन के बाद हुरूफ़ यरमालून में से या मीम वाव और नून आए तो इदगाम बिल गुन्ना होगा। कैसे? मन यत्तबि, नून को हमने या के साथ मिलाना है, ठीक है, गुन्ना भी करना है। मन यत्तबिउर रसूल मिम्मन यंक़लिबु अला अक़िबैहि,
جب بھی آپ کو میم مشدد نظر آئے تو وہ کیا ہوگا؟ وہاں پر غنہ ہوگا۔ یہاں پہ دیکھیں میم مشدد ہے تو یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے؟ غنہ کرنا ہے۔ کیسے؟ میم، ایسے دیر لگانی ہے۔ میم من ينقلب على عقبيه وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ۔ یہاں پر قاعدہ ہے کہ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد، یہاں پر نون تنوین کے بعد لَكَبِيرَةً میں جو ہے یہ نون تنوین ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ رہی ہے الف کی صورت میں، الا میں جو آپ کو الف کی صورت میں الف کے نیچے زیر نظر آ رہا ہے، یہ اصل میں حمزہ ہے، کیونکہ الف حرکت کو قبول، زبر زیر پیش کو قبول نہیں کرتا۔ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ ہا عین ہا غین خا میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن اور نون تنوین کو بغیر غننے کے ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ ایسے دیکھیں، لَكَبِيرَةً إِلَّا، لَكَبِيرَةً إِلَّا، ایسے نہیں پڑھنا، لَكَبِيرَةً إِلَّا، یہاں پر غنہ نہیں ہے، یہاں پر ہم ایسے غنہ نہیں کریں گے، جہاں پر غنہ ہوگا وہاں پر ہم پڑھیں گے۔ یہاں پر کیسے پڑھنا ہے؟ لَكَبِيرَةً إِلَّا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش آ جائے تو لفظ الجلالہ کا جو لام ہے یہاں پر موٹا پر آ جا رہا ہے، یہاں پر لفظ اللہ سے پہلے نون کے اوپر کیا ہے؟ زبر آ رہی ہے، تو لفظ الجلالہ کیا ہے؟ اس میں جو لام ہے یہ موٹا پر آ جائے گا۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ جب بھی نون آپ کو مشدد نظر آئے گا تو نون کیا ہے؟ اس میں غنہ ہوگا۔ آئیے آج کے سبق کو مکمل پڑھتے ہیں۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ صدق اللہ العظیم۔ اس طرح ہمارا آج کا سبق جو ہے وہ مکمل ہوا، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ والحمد للہ رب العالمین۔